अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अल्लाहुम्मा अन्फ़अनी बिमा अल्लमतनी व अल्लिमनी मा यनफ़अनी व ज़िदनी इल्मा। मैंने आपको जन्नत में कैसे अपने मकान बना सकते हैं, इन 10 नेक आमाल में से 5 नेक आमाल आपको बताया था अल्लाह की मदद, अल्लाह की तौफ़ीक़ से। मस्जिद बनाना, 12 रकात सुन्नत मुअक्किदा पढ़ना, 10 बार कुल हु अल्लाह अहद का सूरा पढ़ना, बाज़ार में जाकर ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्क व लहुल हम्दु युहयी व युमीत व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर पढ़ना और बच्चों के मौत पर सब्र करना। ये 5 नेकियां आपको मैं बताया था। अब आइए, जन्नत में हम अपने महल, अपने नाम के मकान, ऊंचे ऊंचे महल कैसे बुक कर सकते हैं, और 5 नेकियां हैं। छठवां, अल्लाह के नबी बयान फरमाते हैं, सही इब्न खुज़ैमा की हदीस है, ये अल-मुअजमुल तिबरानी की सही रिवायत है और सही इब्न हिब्बान की भी हदीस है, जो शख्स 4 रकात इशराक़ की नमाज़ पढ़ता रहेगा अल्लाह उसके लिए जन्नत में महल बनाएगा। यह सही हदीस है। बाज़ रिवायत में 12 रकात इशराक़ पढ़े तो, चाश्त पढ़े तो जन्नत में महल देता बोलकर है, लेकिन वो रिवायत ज़ईफ़ है। सही हदीस 4 रकात वाली है। 2 रकात पर 2 रकात पर सलाम फेर के पढ़ना, चाहे चाश्त पढ़ो, इशराक़ पढ़ो, एक ही नमाज है ये, ज़रा टाइमिंग चेंज होने से इनके नाम चेंज है, लेकिन ये एक ही नमाज है। 4 रकात, 2-2 रकात करके अगर आप रोज़ाना पढ़ने की आदत बनाओगे, अल्लाह आपके नाम से जन्नत में महल बुक कर देगा। ये हुए नंबर 6। नंबर 7, अल्लाह के नबी कहते हैं, अगर तुम में से कोई भाई मरीज़ है, बीमार है, तो ऐसे आदमी की इयादत करना मुसलमानों के 6 हुकूक़ में से एक हक़ है। अल-मुस्लिमु अलल मुस्लिमी सित्तुन, एक मुसलमान के दूसरे मुसलमान पर 6 हुकूक़ हैं। उनमें से एक क्या है? व इज़ा मरिज़ा फ़आदा, जब तुम्हारा कोई मुसलमान भाई बीमार पड़ जाए तो तुम उनकी इयादत करना, यह तुम्हारा हक़ है। जामे तिर्मिज़ी की हदीस में नबी कहते हैं, जब भी कोई शख्स अपने मरीज़ भाई की इयादत करने की नीयत से घर से निकलता है, अल्लाह एक फ़रिश्ते को आसमान में खड़ा करता है। वो फ़रिश्ता अल्लाह के हुक्म से पुकार कर बोलता कि ऐ अल्लाह के बंदे, तेरा जाना अल्लाह को बहुत पसंद है। तू जो मरीज़ की इयादत करने की नीयत से मकान से निकला, अल्लाह को इतना पसंद है, अभी तू मरीज़ के पास गया भी नहीं, उसकी इयादत किया भी नहीं। अल्लाह को तेरी अदा पसंद आकर इसी वक्त अल्लाह तेरे नाम से जन्नत में महल बना दिया। अल्लाह कहता है, मेरा बंदा मरीज़ की इयादत करने जा रहा है, इसके नाम से जन्नत में महल बनाया जाए। बनल्लाहु लहु बैतन फिल जन्नह, इसके लिए जन्नत में महल खड़ा किया जाए। महल खड़ा किया जाता। जब उन्हें मरीज़ के पास आता, बैठता, मरीज़ की इयादत करना किसे बोलती हैं? किसे बोलती हैं? उसके पास जाना, बैठना, ला बासा तहूरुन इंशाअल्लाह कहना, अल्लाह ने चाहा तो तुम्हारी ये बीमारी जल्द दूर हो जाएगी, ये माना उसका, ऐसा बोलना। फिर उसके बाद उसे हिम्मत के अल्फाज बोलना। तुझे हार्ट में होल है, मतलब यानी तो हार्ट में ब्लॉकेज है, तुझे किडनी प्रॉब्लम है, तुझे कैंसर अटैक है, टीबी अटैक है, डरना को भी हमें दुआ करती, कहते कि पेशेंटा अच्छे हुई, अल्लाह से उम्मीद रख, अल्लाह तुझे भी अच्छा करता, तेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, हमें दुआ करती, अल्लाह तुझे अच्छा करता, तो हिम्मत हारना को। कहाँ बता रहा? फ़लाँ जगह। अगर तुम्हारे पास कोई नेक मशवरा है, अच्छा मशवरा, नहीं इस मामले में फ़लाँ बेंगलुरु में, हैदराबाद में इसके स्पेशल डॉक्टर हैं, क्लिनिक है, आप वहाँ जाके इलाज कराओ, ऐसा मशवरा देना, उसे हिम्मत की दुआ देना। और अल्लाहुम्मा रब्बन्नास अज़हिबिल बास वशफिन शाफ़ी ला शिफ़ा इल्ला शिफ़ा का शिफ़ाअन ला युग़ादिरु सक़मा, ये पढ़कर दम करना। सूरह फ़ातिहा पढ़कर दम करना। अस्अलुल्लाहल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यशफ़ियका, 7 मरतबा, लड़का है तो, मर्द है तो का, औरत है तो लास्ट में की, अस्अलुल्लाहल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यशफ़ियकी, 7 मरतबा पढ़ना, दम करना, इसे बोलते मरीज़ की इयादत। अब आप कुछ जूस या फ्रूट या नारियल पानी ऐसा लेके जा रही हैं, तो यह आपका एहसान ही है। आप लेके जा भी सकते, नहीं भी लेके जा सकते। अगर आप लेके जा रही हैं तो ये आपका सदका, आपका एहसान ही है। आप जाना, मरीज़ की इयादत करना। जब इंसान मरीज़ के पास जाकर इयादत करेगा, अल्लाह 70 फरिश्तों को, बाज़ रिवायत में 70,000 फरिश्तों को उसकी दुआएं मग़फ़िरत और रहमत के लिए अल्लाह बिठा देता। और जब तक उन्हें मरीज़ की इयादत करता, अल्लाह की रहमत के समंदर में अल्लाह उसे डुबा लेता, रब की रहमत में उन्हें आ जाता। मरीज़ की इयादत करना बहुत बड़ी नेकी, लेकिन आजकल हमारे अंदर वो रिवाज नहीं। हमें गए तो कहाँ पैसे पूछता कि हमारे पास देखें पैसे नहीं, हमें कहीं जाना,
بھائی تمہارے پاس پیسے رہندے نہیں رہندے جاؤ اسے بولو میرے پاس نہیں ہے بھائی تو یتا مجھے قرضہ پوچھ رہا 50,000 میں ایک 5,000 تجھے دے سکتا ہوں تو لوٹا گتے ہے تو دیو نہیں گا تو دعا تو بھی دیکھو. یہ بہت بڑی فضیلت والی بات ہے. یہ ہوا نمبر 7. 8 9 10 یہ 3 قسم کے جنت کے محلات ایک ہی حدیث کے اندر اللہ کے نبی نے بیان کیا. وہ ابو داؤد کی حدیث ہے. 3 قسم کے جنت کے محلات ایک ہی حدیث کے اندر ہے. وہ 3 قسم کے کون سے ہیں؟ 7 کے بعد 8 9 10 یہ 3 قسم کے محلات. اللہ کے نبی کہتے ہیں جنت کے کنارے اللہ چند محلات بنا رکھا ہے. ان محلوں میں سے میں ایک محل کی ضمانت دیتا ہوں میری امت کے اس آدمی کو. نبی سے صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی کس کے لیے ہے جنت کے کنارے والے محل؟ تو نبی علیہ السلام نے کہا اس آدمی کے لیے ہے جو مذاق میں بھی جھوٹ نہیں بولتا. آج کل ہم لوگ سیریسلی جھوٹ بولتے ہیں, قسماں کھا کھا کے جھوٹ بولتے ہیں. بچنا چاہیے. ایک مومن کبھی جھوٹا نہیں ہوتا. مومن کو جھوٹ بولنا زیب نہیں دیتا. جھوٹ بولنا منافق کی نشانی ہے. مومن کبھی جھوٹا نہیں ہو سکتا. جھوٹ نہیں بولنا چاہیے. نبی نے کیا کہا؟ مذاق میں بھی جھوٹ نہیں بولنے والے کے لیے جنت کے کنارے اللہ ایک محل اس کے لیے ریزرویشن بک کر دیا, ضمانت دے دیا ایک محل. ایک ہوا پہلا. دوسرا اللہ کے نبی کہتے ہیں جنت کے درمیان میں بھی چند محلات اللہ بنا رکھا ہے. میں ان محلوں میں سے ایک محل کی ضمانت دیتا ہوں میری امت کے اس آدمی کے لیے. صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی کس کے لیے؟ نبی علیہ السلام نے کہا اس آدمی کے لیے جو حق پر رہ کر بھی کسی سے جھگڑا نہیں کرتا. حق پر رہتا ہے, جھگڑا نہیں کرتا, معاف کر دیتا. مثال کے طور پر کوئی آدمی آپ کو آ کے گالی بکنا شروع کیا, گالی بولنا شروع کیا, آپ کیا کریں گے؟ آپ بولیں گے کئی کو بھی گالی دے رہا ہے تو کیا ایسا کریا کرتے نا, میرے بارے میں ایسا بولیا کرتے نا. حالانکہ آپ نہیں بولے. تو آپ کی یہ گالی دیکھ کر جب کوئی شخص آپ یہ کہہ دیں کہ میرے بھائی میں نے یہ غلطی نہیں کیا, آپ جا کر تحقیق کر لو, میں نے یہ غلطی نہیں کیا, آپ چاہیں تو اس کے بارے میں آپ تحقیق کر لو, میں تمہارے اس گالی کا جواب گالی سے نہیں دے سکتا, میں تمہیں معاف کرتا ہوں. ایسا بول کر کسی کو معاف کر دینا, اور اگر انہیں آ کے آپ کو مار دیا اس مار کے بدلے میں آپ اسے معاف کر دینا, اللہ کو یہ ادا اتنی پسند ہے. نبی علیہ السلام کہتے ہیں حق پر رہ کر بھی جھگڑا نہیں کرنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ جنت کے درمیان میں اسے محل دیتا ہے. جنت کے درمیان میں اس کے لیے محل بک کیا. اور اللہ کے نبی علیہ السلام بیان فرماتے ہیں کہ بے شک وہ انسان, یہ ہوا درمیان کا محل. پھر نبی علیہ السلام کہتے ہیں جنت کے اونچے اونچے مرتبوں پر اونچے اونچے چند محلات اللہ بنا رکھا ہے. ان محلوں میں سے میں ایک محل کی ضمانت دیتا ہوں میری امت کے اس آدمی کے لیے. صحابہ کرام نے پوچھا اللہ کے نبی کس کے لیے؟ تو نبی علیہ السلام نے کہا جو ایمان کی حالت میں اپنے اخلاق عمدہ رکھتا ہے, بہترین اخلاق والا, اللہ تعالیٰ اسے جنت کے اونچے محلوں میں سے ایک محل دینے کا وعدہ کیا ہے. کتنی بہترین بات ہے. آج کل ہمارے پاس ایمان تو ہوتا ہے لیکن اخلاق نہیں ہوتے. ہمارے پاس اخلاق حسنہ کی کمی ہوتی ہے. اخلاق کو اپنائیے. اخلاق مطلب کیا؟ انسان اگر اخلاق ایمان کے ساتھ رکھ لے, حقوق اللہ میں بھی نمبر 1, حقوق العباد میں بھی نمبر 1, اسے بولتی ہے اچھے اخلاق والا, عمدہ اخلاق والا. یہ ہوئے 3 محلات. جنت کے کنارے, مذاق میں بھی جھوٹ نہیں بولنے والا. جنت کے درمیان, حق پر رہ کر جھگڑا معاف کرنے والا. جنت کے اونچے محلات, جس کے اخلاق سب سے اچھے ہوں. 3 محل. یہ کل 10 محلات ہیں. مسجد بنانے والا, اور ایک مرتبہ میں گنا دیتا ہوں, جو آدمی اللہ کی رضا کی خاطر مسجد بنائے گا اللہ تعالیٰ اسے جنت میں محل دے گا. نمبر 2, جو آدمی 5 فرض نمازوں کے ساتھ 12 رکعت سنت مؤکدہ پڑھے گا اللہ اسے جنت میں محل دے گا. نمبر 3, جو آدمی اللہ کو راضی کرنے کے لیے 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھے گا اللہ جنت میں اس کے لیے محل بنائے گا. نمبر 4, جو آدمی بازار میں جا کر لا الہ الا اللہ والی دعا پڑھے گا اللہ تعالیٰ اسے جنت میں محل بنائے گا. نمبر 5, جس کے معصوم بچے بچپن میں انتقال ہو جائیں اگر وہ صبر کر لے انا للہ پڑھے اللہ جنت میں اسے محل دے گا. نمبر 6, جو آدمی 4 رکعت اشراق کی نماز پڑھے گا اللہ جنت میں محل بنائے گا. نمبر 7, جو کسی مریض کی عیادت کرے گا اللہ جنت میں اسے محل دے گا. نمبر 8, جو انسان مذاق میں بھی جھوٹ نہیں بولے گا جنت کے کنارے اللہ محل دے گا. نمبر 9, جو آدمی حق پر رہ کر جھگڑا معاف کرے گا اللہ جنت کے درمیان میں اسے محل دے گا. اور نمبر 10,
جس کے ایمان کے ساتھ بہترین اخلاق والا ہوگا، اللہ جنت کے اونچے مرتبوں میں اونچے محلات اسے نصیب کرے گا۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ان حدیثوں پر ہم کو عمل کرنے، دوسروں تک یہ حدیثیں پہنچانے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔